Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. तारीख़ तिब का इंतखाब इसलिए किया गया है, यानी इस मौजू का इंतखाब इसलिए किया गया कि नाज़रीन अकराम को इस कदीम अलूम के मुतल्लक और जदीद दौर में जहाँ तक कि बहुत से मसाइल, बहुत सी उलझनें और पैदा हुई और तिब के नामो निशान की तरफ बहुत कुछ कहा जा रहा है, यानी इसको तिब के नामो निशान को मिटाने के लिए भी जो बहुत से लोगों ने बहुत बड़े काम किए, जिसकी वजह से तिब के अल्लाह पाक का फ़ज़ल है कि तिब आज भी ज़िंदा है। लेकिन इस मौजू को समझने के लिए तारीख़ तिब पर तो मुख्तसर सी हम बात करते हैं नाज़रीन कराम कि तिब तारीख़ तिब ये इस तरह बयान किया जा सकता है कि नाज़रीन कराम कि तारीख़ ही के ज़रिए माजी, हाल और मुस्तकबल की तामीर की जाती है। ये बिल्कुल दुरुस्त है कि तारीख़ ही के मुताला से हमें उन अक़वाम की बद किरदारियों और बद आमालियों को समझ सकते हैं जो अल्लाह के गज़ब का निशाना बने। लेकिन इसके बरक्स ऐसी भी कौमें गुज़री जो अपने नेक आमालों और नेक किरदारों की वजह से सरफराज और सरबलंद हुई और तरक्की व कामरानी हासिल की। हम इनके असूलों पर चल कर अपने हाल को बेहतर और रोशन बना सकते हैं। नाज़रीन इकराम, तारीख़ तिब में यानी तारीख़ की अहमियत के बारे में उलमा के मुख्तलिफ ख़यालात हैं। मसलन कोई इसे गड़े मुर्दे उखाड़ने का नाम देता है, तो कोई इसके ज़रिए अक़वाम की इबरतनाक अंजाम का नक्शा खींचता है कि रोंगटे खड़े हो जाते हैं, तो कोई इसे झूठ का पलंदा और गलत बयानी का नाम देता है। लेकिन नाज़रीन कराम, तारीख़ ही के ज़रिए हम कामयाबी और कामरानी की राहों पर चल सकते हैं। हमारे पास एक रास्ता होता है, चाहे अच्छे पर चलें या बुरे पर, ये चुनना हमारा काम है। तारीख़ हमें सब कुछ बता देती है। जैसा कि नाज़रीन कराम, अल्लामा इब्न खल्दून के मुताबिक कि तारीख़ एक आला शोबा इल्म और बेहद फ़ायदा देने वाला फ़न है जो हमें साबका के इखलाकी हालात और अम्बिया अलैहिस्सलाम की तालीमात और सलातीन और इनकी सल्तनतों की सियासियात बताता है। नाज़रीन इकराम, कुरान में करीम अल्लाह की आखिरी किताब जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई और इसमें अल्लाह ताला की नाफरमानी करने वाली अक़वाम को कसस की सूरत में बयान किया गया है। उन्होंने किस तरह अल्लाह ताला की नाफरमानी की और किस तरह अल्लाह ताला ने इन्हें अपने अज़ाब इलाही से तबाह व बर्बाद कर दिया, यहाँ तक कि इनका नामो निशान तक मिटा दिया। लेकिन इसके साथ साथ जिन लोगों ने अल्लाह की फरमाबरदारी की, अल्लाह के अहकामात पर अमल किया, हक का साथ दिया, बातिल को ठुकराया, अल्लाह ताला ने इन्हें अपने इनामों अकराम से किस तरह नवाजा। लेकिन ये कहना भी दुरुस्त है कि तारीख़ को जितना मुसलमानों ने महफूज किया उतना किसी कौम ने महफूज नहीं किया। नाज़रीन इकराम, इस तिब के इल्म में तिब के अरूज व ज़वाल की दास्तानें मुख्तलिफ आई हैं। तारीख़ नवीसी की तरह मुसलमानों ने इस्लामी अलूम व फ़नून यानी तिब की तदवीन पर ख़ास तवज्जो दी।
सेहत की हिफाजत के लिए इस्लाम में बहुत जोर दिया गया है और हिफ्ज़ान सेहत के लिए बहुत सी किताबें लिखी गई हैं। ख़ास तौर पर तिब में बहुत सी किताबें लिखी गई हैं। इस सिलसिले में इब्ने कीम का नाम सर फहरिस्त है। इनकी किताब ज़ादुल मआद में तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक मुस्तकिल बाब मौजूद है। इसी तरह इब्ने सीना, इब्ने रुशद, इब्नुल हाशिम अल बैरूनी और ज़िक्रिया राज़ी के तिब्बी कारनामे मुसलमानों के लिए रोशन मिसाल हैं। नाज़रीन किराम, दुनिया में कोई मुल्क व कौम हमेशा इक़्तिदार की बुलंदियों पर नहीं रह सकती, यानी हर तरक्की को ज़वाल है। इसी तरह जो कौमें कल अपना नामो निशान तक नहीं जानती थीं, आज पूरे आलम में इनका परचम लहरा रहा है और अरूजो ज़वाल की दास्तान का ये सिलसिला अज़ल से अब तक बरकरार रहेगा। एक ज़माना था कि जब सलातीन बादशाहों की गोद में तिब सलातीन और बादशाहों की गोद में पली बड़ी परवान चढ़ी और एक मकाम बनाया। और अब ये भी ज़माना है कि इसका कोई पुरसाने हाल नहीं है, इसको पूछने वाला नहीं है। हत्ता कि तिब इतना बहुत बड़ा अपने अंदर इल्म लिए हुए है और आज भी इस पर अमल करने वाले कहीं अताई कहलाते हैं और कहीं उनको ये कह के उनकी बातों को रद्द कर दिया जाता है। इनको तो किसी बात का इल्म ही नहीं है। अल्लाह करीम ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात पैदा फरमाया है। इंसान कोताहियाँ कर सकता है, इंसान अपने सिराते मुस्तकीम से हट सकता है, इंसान अपने बुज़ुर्गों की, अपने असलाफ की बातों से हट सकता है और उनकी तरबियत से मुकम्मल तौर पे इस्तिफ़ादा नहीं करता, तो ये इंसान की अपनी गलती तो हो सकती है, लेकिन इसका किसी भी बड़े इल्म यानी इल्म तिब के अंदर कमी नहीं आ सकती। यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। कोई ना कोई इंशाअल्लाह इस फ़न को बड़ी तेज़ी और तरक्की के साथ, मेहनत के साथ इस चिराग को रोशन यानी तिब के चिराग को रोशन रखेगा। अल्लाह ताला उनका हामी और नासर होगा। नाज़रीन किराम, अंग्रेज़ हुक्मरानों ने इसको मिटाने की बहुत कोशिशें की, लेकिन अल्लाह के फजल व करम से ये अब तक ज़िंदा है। हमारे सामने चीन की मिसाल मौजूद है। एक ज़माना था कि इनको अफ्यून, चरस, गांजे के सिवा कुछ इल्म ना था, लेकिन आज इनकी अपनी मेहनत, लगन और कोशिश से एक बुलंद मुकाम हासिल है। इसी तरह यूरोप जहालत की गहरी नींद सो रहा था और अरब अलूम व फ़नून के आसमान से तारे तोड़ रहे थे, लेकिन अब ये ज़माना है कि अक़वाम मशरक़ यूरोप वालों के दस्ते नगर बन रहे हैं, इनके मरहूने मिन्नत हैं, लेकिन आज इल्म हासिल करने का शौक़ ख़त्म हो गया है। तरक्की हासिल करने के रास्ते अपने और काहली और आराम तलबी की वजह से बंद हो गए हैं। तहकीक करने की कोशिशें ख़त्म हो गई हैं, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिशें ख़त्म हो गई हैं। इंसानियत, यहाँ तक कहूँगा कि इंसानियत ख़त्म हो गई है। नफ्सा नफ्सी का आलम है, हर कोई अपने बारे में सोचता है। कुरान पाक की तालीम हासिल करने की बजाय इन्हें जुज़दानों की ज़ीनत बना दिया है। हालांकि कुरान मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है, हर चीज़ का इल्म हमें कुरान करीम से मिलता है। नाज़रीन किराम, तारीख़ तिब में लुगत अरब में
तिब के मानी हैं, यानी अरबी की लुगत में तिब के मानी हैं इलाज करना। जादू का इल्म को कहते हैं जिसके ज़रिए इंसान के बदन के हालात यानी हालाते सेहत और हालाते मर्ज मालूम होते हैं। तिब के आगाज़ के बारे में हुक्मा इकराम दो ग्रोहों में बटे हुए थे। एक ग्रोह के मुताबिक कि तिब हर ज़माने में इंसान की ज़रूरत रही है, जबकि नाज़रीन इकराम दूसरे ग्रोह के मुताबिक तिब को हादस करार देते हैं। हकीम बुकरात तिब को एक अलहामी फ़न समझते हैं। हकीम अफलातून ने अपनी किताब में अबुल तिब यानी तिब के बाप अस्क्लेपियस को साहब अलहाम तस्लीम किया है। खुद जालिनूस भी तफसीरुल अहद में इसी तरह का इजहार ख्याल करते हैं। यूनानियों के अलावा अक्सर दूसरी कौमों में भी इसको अलहामी करार दिया गया है। यहूदियों का ये नज़रिया था कि अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर इस इल्म को वही किया। असाबियों के नज़दीक ये इल्म हैकलों और मजहबी सरदारों से फैला। मजूसियों का ख्याल है कि ज़रतुश्त पर 4 तरह के अलूम की किताबें नाज़िल हुईं, जिनमें से एक तिब है। हिंदू आयुर्वेदिक का सरचश्मा वहीयो अलहाम करार देते हैं। अबू जाबर भी इसको अलहामियों कशफी करार देता है और नशर व अशात ज़राया अबलाग का तरीक़ेकार बताता है। इसी तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम जड़ी बूटियों और दरख्तों से दरियाफ्त करके इनके फ़वाइद तहरीर करते थे और योगी सन्यासी भी यही नज़रिया रखते हैं। वो कहते हैं कि नाज़रीन इकराम के दिवाली की रात जड़ी बूटियाँ बोलती हैं और अपने ख़ास फ़वाइद बताती हैं। इसके अलावा इस्लाम में तिब के मुतल्लिक़ इस किस्म के ख़यालात नहीं हैं। इस्लाम में तिब्ब नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुस्तकिल मौजू है जो वही इलाही और कमाल नबूवत से सरफराज हुई। मर्ज़ को ज़्यादा अहमियत हासिल ना थी। पत्थर के ज़माने में हमें मुख्तलिफ अमराज की बकसरत मिसालें मिलती हैं। नाज़रीन किराम, बकौल डॉक्टर डुबाइस इल्म तिब कोई नया इल्म नहीं है। इसी वक्त से इंसान ने अपनी कोशिशों से अपने अवारिज़ अपने अमराज का इलाज ढूंढ लिया होगा। इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, इसलिए मुसलमान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पहले इंसान और पहले तबीब मानते हैं। फिर ये इल्म विरसे में आपके बेटों को मिला, यानी औलाद आदम को मिला। इल्म तिब औलाद आदम को विरसे में मिला। एक रवायत में ये भी कहा गया है कि इसकी मुकम्मल तालीम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दी गई थी, लेकिन गैर मुस्लिम अक़वाम यहूदियों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इस इल्म का मौजूद करार दिया और हिंदुओं ने धनुमंतरी और पारसियों ने अपने पैगंबर ज़रतुश्त को हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने इन तूफ़ान नूह से पहले ही तमाम अलूम में कमाल हासिल कर लिया था। नाज़रीन इकराम, यूनान की ज़मीन में बड़े बड़े नामवर अतिब्बा पैदा हुए। अबुल तिब यानी तिब के बाप अस्क्लेपियस ने अपनी औलाद को इस फ़न की ज़ुबानी तालीम दी थी और वसीयत की थी
کہ یہ فن خاندان سے باہر نہ جانے پائے، یعنی کوئی دوسرے خاندان کے لوگ اس فن سے استفادہ نہ کر لیں۔ ناظرین کرام، اقلیدس، افلاطون اور سولن اسی خاندان سے تھے، یعنی اسکلیبیوس کے خاندان سے تھے۔ اس سلسلے کی 16ویں نسل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے 500 برس پہلے بقراط پیدا ہوا، جو یونانیوں میں پہلا شخص تھا جس نے متعدد کتابیں لکھیں۔ اسلام سے پہلے جالینوس پر اس فن کے کمال کا خاتمہ ہو گیا۔ بقراط اور جالینوس کا قول ہے کہ جب فلسفہ کو دنیا الہامی تصور کرتی ہے، یعنی جب فلسفہ کو دنیا الہامی تصور کرتی ہے، کیوں نہ طب کو بھی الہامی سمجھا جائے۔ ناظرین اکرام، طب مرض کے حدوث کی تاریخ معلوم کرنی چاہیے۔ لوگوں کی یہ آراء ہے، لوگ اپنی یہ رائے رکھتے ہیں کہ مرض انسان سے بھی پہلے موجود تھا۔ مرض انسان سے بھی پہلے موجود تھا۔ تقریباً آج سے 1,40,00,000 سال پہلے، 1,40,00,000 سال پہلے مرض کے جراثیم پائے جاتے تھے۔ ناظرین کرام، ایک اسی طرح سر آرتھر کت کے اندازے کے مطابق انسان 3,50,000 سال قبل مسیح اور بعض کے نزدیک 30 لاکھ سال پہلے موجود تھا۔ ہمارے لیے ضروری بات یہ ہے ناظرین کرام کہ مرض سب سے پہلے انسان پر کب حملہ آور ہوا۔ سوال یہ ہے کہ مرض سب سے پہلے انسان پر کب حملہ آور ہوا، اور اس کا جواب مشکل ہے۔ اس کے بعد زمانہ ہجری میں ہمیں بہت سی مثالیں ملتی ہیں، اگرچہ دانتوں کے امراض اسی زمانے میں کم تھے، اور امراض انہضام یعنی معدے کے امراض بھی اس وقت نہیں تھے۔ لوگ تو ہمات کا شکار تھے، وہ یہ سوچتے تھے کہ امراض بھوت، پریت یا جنوں کی ناراضگی سے پیدا ہوتے ہیں، یعنی جتنی بھی تکلیفیں ہیں کسی انسان کو آتی ہیں وہ بھوتوں کی وجہ سے ہیں، جنوں کی وجہ سے ہیں، یا امراض کی ابتدا جادو سے ہوتی ہے کہ خبیث روحیں، گندی روحیں انسان کے جسم میں داخل ہوتی ہیں اور ان کے علم کے اعمال و رسومات ادا کرتے ہیں تاکہ شفا ہو جائے، انسان کو جو دکھ ہے، تکلیف ہے، اس کا ازالہ ہو جائے۔ ناظرین کرام، پھر جیسے جیسے انسان ترقی کرتا گیا، علم آتا گیا، انسان اس کے علاج معالجے کے طریقوں میں بھی تبدیلی آتی گئی، یعنی اس کے علاج معالجے کے طریقوں میں بہت سی تبدیلیاں آئیں، چنانچہ ٹونے، ٹوٹکے، جھاڑ پھونک، جنتر منتر، تعویذ گنڈے، جادو کے علاوہ سانپ کی چربی، مردے کی کھوپڑی وغیرہ کا استعمال بھی بطور دوا ہونے لگا۔ یعنی تعویذ گنڈے، جادو کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں جو کہ جس چرچا تھا، یہ رواج قدیم ہندو فرقوں میں اب بھی پایا جاتا ہے۔ ناظرین کرام، جب بستیاں آباد ہوتی چلی گئیں، تہذیب و تمدن کے قافلے آگے بڑھتے گئے اور اس طرح معاشرہ وجود میں آیا، جب انسان مختلف قسم کے امراض میں مبتلا ہوئے تو تجربات اور مشاہدات ہونے لگے، اور اس طرح انسان مؤثر علاج دریافت کرنے میں کامیاب ہوا اور علم طب نے باقاعدہ صورت اختیار کر لی۔
تو ہمات کی وجہ سے، ان رسومات کی وجہ سے، یعنی یہ جن، بھوت اور تویز گنڈے، جنتر منتر، جادو ٹونے، ان تمام چیزوں سے، ان توہمات کی وجہ سے ادویات کا استعمال بہت کم ہو گیا۔ ہندو بعض امراض میں جڑی بوٹیاں استعمال کرتے ہیں، اور اس طرح آسٹریلیا کے قدیم باشندے بھی سادہ دوا استعمال کرتے ہیں، اور یہ اپنے معالجات میں، یعنی علاج کرنے کے طریقوں میں دوا کے ساتھ ساتھ جادو منتر تعویذ کے علاوہ خون اور سانپ کی چربی وغیرہ لگاتے تھے، اور انسانی بالوں کا بھی استعمال ہوتا تھا۔ یہاں تک بہت سی، یعنی مسٹر رات نے بہت سی، یعنی 42 جڑی بوٹیوں کے نام دریافت کیے۔ انجیر کی تازہ چھال کا رس، سفیدہ کی چھال بھی استعمال کی جاتی تھی۔ ناظرین کرام، جب نزلہ زکام یا کھانسی ہوتی تھی تو ایک قسم کی ادویہ یعنی پودینہ جو ہے اس کا بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ یعنی تاریخ کے طب کے اندر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جیسے جیسے علم میں اضافہ ہوتا گیا، یہ طب کے اندر جدت آتی گئی اور بہتری سے بہتری آتی گئی۔ ابتدائی تاریخ طب جاننے کے لیے مرض کے حدوث کے علم کو جاننا ناظرین کرام بہت ضروری ہے۔ ابو جابر مغربی نے طب کو الہامی قرار دیا۔ ان کے نزدیک پہلے انسان کو طبی اعانت کی ضرورت محسوس ہوئی ہوگی۔ بعض کے نزدیک یہ تہذیب و تمدن سے پہلے کا دور، لیکن اکثر کا خیال تھا کہ مرض کے جراثیم انسان سے بھی پہلے زمین پر موجود تھے۔ ایک اندازے کے مطابق 16 کروڑ سال پہلے زمین پر جراثیم موجود تھے۔ اسی طرح سراتھر کے اندازے کے مطابق 30,50,000 سال پہلے کرۂ ارض پر انسان آباد تھا۔ بعض دوسرے حکماء کے مطابق 30 لاکھ سال سے کرۂ ارض پر انسان موجود ہے۔ یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ امراض اور انسان پہلے ہی پائے جاتے ہیں، یعنی اس کرۂ ارض پر امراض اور انسان پہلے ہی پائے جاتے ہیں۔ دنیا اور طب کے بارے میں یہ نظریات ہیں کہ دنیا اور طب دونوں قدیم ہیں، دنیا بھی قدیم پرانی ہے اور طب بھی بہت پرانی ہے۔ طب کی ضرورت کو ہر زمانے میں انسان نے محسوس کیا ہے۔ حدوث اجسام کے قائل بعض حکماء نے طب کو حادث قرار دیا ہے۔ حکیم بکرات طب کو الہامی قرار دیتے ہیں، اور حکیم افلاطون نے ابو الطب یعنی طب کے باپ اسکلیپیوس کو صاحب الہام کہا ہے، اور جالینوس بھی اسی طرح کا نظریہ رکھتا ہے۔ طب کو اور بھی کئی قومی الہامی و کشفی سمجھتی ہیں۔ اس سلسلے میں یہودیوں کا خیال تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو علم وحی کیا۔ اصحابیوں کے نزدیک علم ہیکلوں معبودوں سے پھیلا اور ان کے مذہبی رہنماؤں اور کہنوں پر الہام کے ذریعے ملا۔ مجوسیوں، زرتشتوں آتش پرستوں کے نزدیک زرتشت پر 4 طرح کی کتابیں نازل ہوئیں۔ ان میں ایک طب تھی۔ ہندو، ناظرین کرام، ہندو بھی وید کو الہامی کہتے ہیں، لیکن علم طب کی ابتدا کا نظریہ ان نظریوں سے مختلف ہے۔ اکابرین اسلام اور ائمہ طب علم طب کو قیاس، تجربہ اور تجسس و تحقیق کا نتیجہ کہتے ہیں، لیکن بعض حکماء مغربی حکماء کی طرح طب کو الہامی و کشفی کہتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام جڑی بوٹیوں اور درختوں سے دریافت کر کے
ان کے فوائد تحریر کرتے تھے، اور یوگی سنیاسی بھی یہی نظریہ رکھتے ہیں کہ دیوالی کی رات جڑی بوٹیاں بولتی ہیں۔ لیکن اسلام میں طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مستقل موضوع ہے۔ طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دوسری طب سے کوئی مطلب نہیں، لیکن طب نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وحی الہی اور کمال نبوت سے سرفراز ہوئی، نبوت کے کمال سے سرفراز ہوئی۔ بقول ڈاکٹر ڈوبائس کہ علم طب کوئی نیا علم نہیں ہے۔ ناظرین کرام، علم طب کوئی نیا علم نہیں ہے۔ انسان نے جب سے اس زمین پر قدم رکھے ہیں، جب سے ہی انسان نے اپنی ذہنی کاوشوں سے اپنی بیماریوں کا علاج بھی ڈھونڈ لیا ہوگا۔ مسلمانوں کے نزدیک حضرت آدم علیہ السلام سب سے پہلے طبیب تھے، پھر آپ کے بیٹوں میں سے بیٹے شیس علیہ السلام کو یہ علم ملا، اور پھر الہام کے ذریعے حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس کی مکمل تعلیم دی گئی۔ یہودی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، اور ہندو دھنومنتری اور پارسی اپنے پیغمبر زرتشت کو مانتے ہیں۔ حضرت شیس علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام سب سے پہلے شخص ہیں جنہوں نے شریعت اور حکمت سیکھی۔ حضرت ادریس علیہ السلام نے طوفان نوح علیہ السلام سے پہلے، یعنی حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان سے پہلے ہی تمام علوم حاصل کر لیے تھے۔ پھر ایک اور طوفان آیا اور اہل مصر اس میں غرق کر دیے گئے۔ کہتے ہیں کہ 12,000 شاگرد حضرت ادریس علیہ السلام کے تھے۔ مرنے کے بعد ان کی قبر سے شفا کے طلبگار ہوتے تھے۔ ناظرین اکرام، ابو الطب یعنی طب کے باپ اسکلیپیوس بہت بڑا نامور طبیب تھا۔ یونان کی سرزمین پر بڑے بڑے نامور اطباء پیدا ہوئے۔ اقلیدس، افلاطون اور سولن اسی کے خاندان سے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 500 برس پہلے بقراط پیدا ہوا، جو یونانیوں میں پہلا شخص تھا جس نے اس فن کی تدوین کی اور متعدد کتابیں لکھیں۔ لیکن جالینوس پر اس فن کا خاتمہ ہو گیا۔ اسکلیپیوس، غورس، مینس، برماہندس، افلاطون، اسکلیپیوس دوم، ایک اسکلیپیوس ابو الطب یعنی طب کے باپ، اور دوسرے اسکلیپیوس دوم بقراط اور جالینوس، یہ 8 با کمال اطباء کرام تھے۔ دنیا کی وحشی اقوام کے فلسفہ مرض کے مختلف نظریات تھے۔ ناظرین کرام، ان کا پہلا نظریہ یہ تھا کہ امراض بھوت پریت یا جنوں کی ناراضگی سے پیدا ہوتے ہیں۔ یہ تو پہلا نظریہ تھا، توہمات پر مبنی یہ نظریہ تھا۔ دوسرا نظریہ یہ کہ امراض کی ابتدا جادو کے ذریعے ہوتی ہے۔ کوئی جادو کر دیتا ہے، کوئی ٹونا کر دیتا ہے، کوئی جنتر منتر کر دیتا ہے، کوئی کچھ تعویذ گنڈے کر دیتا ہے۔ لیکن ناظرین کرام، یہ سب نظریات انسانوں کے کمزور عقائد کی نشاندہی کرتے ہیں۔ لیکن جوں جوں وقت گزرتا گیا، انسان ترقی کرتا گیا، انسان کے علاج معالجے میں ترقی و تبدیلی آتی گئی، تہذیب و تمدن کے قافلے آگے بڑھتے گئے،
معاشرہ وجود میں آیا، تجربات و مشاہدات ہوئے، مؤثر اور نئے نئے علاج دریافت ہوئے، اور علم طب نے باقاعدہ صورت اختیار کر لی، اور طب ایک علم کے طور پر سامنے آ گیا، اور ایک فن کے طور پر یہ علم طب ایک فن کے طور پر سامنے آیا، جس سے انسانیت کی فلاح کے لیے کام ہوا، اور بہت سے خطرناک سے خطرناک بیماریوں کا ازالہ ہوا، اور اس کا انسان کو کہ دکھ درد میں جو تکلیف تھی اس کا فائدہ ہوتا گیا۔